أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. कैसी हैं सभी प्यारी बहनें؟ अल्लाह से दुआ है कि इंशाल्लाह आप सभी के जो प्रैक्टिस और रिवीजन वगैरह चल रहे हैं और एग्जाम की तैयारी के लिए मेहनतें जो चल रही हैं, अल्लाह सुब्हान तआला अपना खूब आसान करें और कबूल फरमा लें, बआसानी आप सब एग्जाम दे सकें और कंटिन्यू अपनी क्लासेस आगे तक मुकम्मल करती रहें, आमीन या रब। और ये सिलसिला हम सभी के लिए आसानी तक आसान होता हुआ आखिरी तक चलता रहे, क्योंकि इल्म ही मेन चीज़ है जिसके आ जाने के बाद जो है वो ईमान में मजबूती और अमल में मजबूती और अमल करने में मदद, ये सारी चीजें मिलती हैं। आप देखेंगे कि चाहत तो हर एक की होती है कि मैं भी ऐसा करूं, मैं भी कुरान पढ़ूं, मैं भी तहज्जुद पढ़ूं, लेकिन उसमें एक कंटिन्यूटी नहीं बन पा रही होती है ज्यादातर। तो ये सिर्फ और सिर्फ इल्म की कमी होती है। जितना आप इल्म आप बढ़ाती जाएंगी, अल्लाह से खूब दुआ करें, अल्लाह ताला इल्म के साथ साथ नफा बख्श इल्म के साथ अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। अभी तक कम ही लोग ज्वाइन हुए हैं। चलें, अगर पिछला किसी को कुछ पूछना है तो तजवीद के लिहाज से तो पूछ लें। हम लोगों ने नून साकिन के रूल के इदगाम तक पढ़ लिया था अल्हम्दुलिल्लाह, और अगर किसी को कोई डाउट रह गए हैं तो इदगाम का पूछ लें आप लोग, फिर नहीं तो कंटिन्यू करते हैं। आज इक़लाब है जी, किसी को कुछ पूछना हो तो हैंड रेज करें। ओके, चलें इंशाल्लाह थोड़ा सा हम इदगाम का जी हम आप पूछें। अस्सलाम वालेकुम। जी हुमा बोलें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी उस्तादा, मैं ये पूछना चाह रही थी कि जब कलकला होता है तो जबान किधर होती है, मतलब मुझे टकरा के आवाज कैसे मतलब सुनाई देना चाहिए, कहाँ रखनी चाहिए जबान? कलकला में ज्यादातर पूरा जबान की जड़ का ही आप देखेंगे जो है, जैसे कौफ है जबान की जड़ का, बस आप वहाँ पर उसके मखरज पे टच करें, फिर नॉर्मल कोई फिर उसके बाद वर्क नहीं रहता है जबान का। अक़ सीधी हो जाती है, फिर अब अज तो बाद में तो कोई वर्क नहीं है, सीधा ही रहता है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि कलकला करते वक्त कहीं। जब उसके मखरज पर आप पहले जाएंगे, उस लेटर के मखरज पर जाएंगी, जब वो टच हो जाएगा तो फिर यानी आवाज बंद नहीं करनी है, जो वाली साउंड है वो कंटिन्यू रखनी है नॉर्मल आपका, जैसे आप बिल्कुल कोई अलग जगह पे सारी चीजें रहेंगी वहीं पर से ही आप इंशाल्लाह साउंड रखें कंटिन्यू, जैसे अक़, अब, अज, ये है बस, कोई खास पोजीशन नहीं है जबान को कलकला के लिए। ओके, बारकल्लाह फीक। चलें, हम चाह रहे थे कि नून साकिन ही पूरा शुरू से हम लोग ले लेते हैं, यहाँ से शुरू हुआ था। नून साकिन और तनवीन के रूल में से इनके दो नाम क्यों हैं? क्योंकि नून साकिन और तनवीन एक ही चीज है। नून को सुकून के साथ लिखा जाए या बाफता नून सुकून बन या बाफता तेन बन, एक ही चीज होती है। तो इसीलिए इनको नून साकिन और तनवीन का रूल कहा जाता है। इसके अंदर हम लोग 4 रूल इंशाल्लाह पढ़ेंगे पूरे, और 2 हम लोग इससे पहले ही कर चुके थे। अभी थोड़ा सा उसका फास्ट रिवीजन लेते हुए इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। और पहला रूल जो हम लोग लिया था वो था इजहार। इसके नाम से ही रिलेटेड जो भी आप नाम पढ़ेंगी उसकी मीनिंग याद कर लीजिए, और वही आपको करना है उस नून के साथ जब वो साकिन होगा, ठीक है? तो जब नून साकिन हो और उसके बाद हुरूफ हल्की आ जाए, शुरू में ही आप लोग ने हुरूफ हल्की याद कर लिया था। हुरूफ हल्की 6 होते हैं, हमजा, हा, आइन, हा, गैन, क़ा। अगर नून साकिन और तनवीन के बाद आप हुरूफ हल्की देखेंगी तो उसको फिर आप नून को जाहिर कर दीजिए, जैसा कि इजहार इसका नाम ही है। इजहार यानी कि कभी भी आपने ये वर्ड उर्दू में सुना होगा, किसी चीज का इजहार करना, उन्होंने गुस्से का इजहार कर दिया, इस तरह से इजहार कर दिया यानी शो कर दिया, दिखा दिया। तो इसमें नून को हमें क्या दिखाना होता है? उसका सही मखरज जो है वहीं से ही उसे क्लियर वैसे ही प्रॉपर बोलना होता है, ये होता है उसका जाहिर करना, नून को साफ जाहिर करना। जी आलिया इरम। आलिया, आपने हैंड रेज किया था, आपके पास कोई सवाल है? नहीं है, चले कंटिन्यू करते हैं।
تو نون کو ظاہر کرنا کیسا تھا؟ آپ ہر حروف کو اس کے مخرج سے کلیئر ظاہر کر کے ہی پڑھتی ہیں. جسے آپ نے کہا اب، تو یہ جو آپ نے با کے مخرج پہ آپ آئیں تو یہ تھا حمزہ بھی آپ نے ظاہر کی، پھر اس کو با میں ملا، یہ تھا اظہار سب کا. اسی طرح آپ کو بھی نون کو بھی کلیئر ہر وقت جب آپ اس کو حروف حلقی کے ساتھ دیکھیں ظاہر کر کے پڑھیں. جیسے ینعون، ینہون، انعمت، ینحتون. جب بھی آپ دیکھ رہی ہیں نون ساکن یا پھر تنوین کے بعد کوئی بھی یہ لیٹر آ رہے ہیں تو آپ اس کو اسی طرح سے ظاہر کرتی بھی چلیں گی. حلیمن غفورن، یہ من جو تھا اس کا جو نون تھا ہم نے کلیئر پڑھا اور ظاہر کیا نون کو بھی، اور فوراً آگے بڑھ کے نہ کیا نہ نون کو چھپایا. اب آپ دیکھیں گے کہ کہاں کہاں چھپانا کرنا ہے، مرجنگ. اب دوسرا ہم لوگوں کا رول تھا مرجنگ کرنا. اس کے اندر ہم لوگوں نے 2 پارٹ سیکھے تھے. پہلا تھا ادغام غنہ کے ساتھ اور بغیر غنہ کے ساتھ. دوسرا پارٹ تھا ادغام کمپلیٹ اور ادغام انکمپلیٹ، یعنی کامل اور ناقص. تو کامل اور ناقص میں جب آپ نون کو کمپلیٹلی ہٹا دیتی ہیں تو اس کا ہم لوگوں نے دیکھا تھا کہ ادغام کیا ہوتا ہے. جب آپ مرج اس طرح سے کریں کہ یہ والے نیم کو اس را میں پر ملا دیں اور بیچ سے یہ ہٹا دیں، اسے کہتے ہیں ادغام کرنا، مرج کر دینا، ایک حروف کو دوسرے میں بالکل ملا کے پڑھ لینا. تو جب ہم ایسا کر رہے ہوتے ہیں تب اسے ادغام کہتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ کہیں کہیں پر انکمپلیٹ ہے اور کہیں کہیں پر کمپلیٹ ہے. تو جو کمپلیٹ اور انکمپلیٹ تھے یعنی کہ کامل اور ناقص تھے، اس کے حساب سے کیا ہم لوگوں نے لیا تھا کہ جس میں ہم نون پورا ہٹا رہے ہیں تو لام اور را، اس میں آپ نے دیکھا تھا کہ یہ دیکھیں اس میں ہم بالکل ہٹا دیتے ہیں الن، اس طرح سے جا رہے ہیں. غفور الرحیم، روح کو ادھر لے کے آتے کوئی مر ربکم، نون بالکل ہٹا دیتے ہیں، اسی کو ادغام کامل کہا جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر ہم اس کو نون اور میم بھی ہم لوگوں نے دیکھا تھا کہ ادغام کامل ہوتا ہے، جس کا نیکسٹ پیج ہے ایک جی. اس میں ہم لوگ دیکھتے ہیں، اس کے ایگزامپل لکھے ہوئے تھے. آپ دیکھ رہی ہیں کہ یہ والے جب ہم میم کو ادھر سے ادھر ملا رہے ہیں تو ہم یہ والا نون کمپلیٹلی ہٹا رہے ہیں. میم مثقال، میم مثقال کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو جو کمپلیٹ مرجنگ رہتی ہے زینت، جو کمپلیٹ مرجنگ رہتی ہے وہ کیا رہتا ہے کہ بیچ میں سے نون کو پورا پورا ہٹا دیتے ہیں، جو کہ یہ 4 لیٹر ہیں. اور انکمپلیٹ مرجنگ کیا تھی، جس میں آپ مرج تو کریں گی، آپ یہاں پر لے کے تو آئیں گی لیکن نون کی ایک صفات باقی رکھیں گی غنہ کی. اس کو ہم مئی، میم فتح یا شدہ مئی ملائیں گے لیکن کیا کہیں گے، ایک صفات تھوڑی سی نون کی، نون کو آدھا آدھا باقی رکھیں گے اور کہیں گے مئی یدبر. تو یہ جو ہم نے ناک میں لے جا کے اسے کھینچا، اس کا مطلب کہ ہم نے نون کو پورا نہیں ہٹایا ہے، انکمپلیٹ ادغام کیا ہے، جسے کہا جاتا ہے ادغام ناقص. اور اس کے صرف 2 لیٹر ہوتے ہیں، کیا اور واو. تو اس طرح سے ہمارے 6 لیٹر جو تھے اس میں سے یہ بٹ گئے. اور ادغام یہ تھا کامل اور ناقص. اگر آپ لوگ لکھ رہے ہیں تو ابھی دیکھ لیں، یہ کامل ہے اور یہ ناقص ہے. اور دوسرا ہم لوگوں کے ڈیویژن جو تھا ادغام غنہ اور بغیر غنہ. تو جو غنہ اور بغیر غنہ کے تھے اس میں غنہ میں بھی 4 آ رہے تھے، جس میں سے یا ینمو کو ہم لوگوں نے یاد کیا تھا، یا واو نون میم جو بھی آپ کو اسی رہے. لام اور را میں ادغام نہیں، غنہ نہیں کیا جاتا ہے. اس طرح سے 2 گروپ کے نام بن جاتے ہیں کہ ان دونوں کے نام ہے ادغام کامل بغیر غنہ، ٹھیک ہے. اب یہ 2 کے کیا نام بن جاتے ہیں، ادغام ناقص باغنہ اور یہ ادغام کامل باغنہ. تو پچھلی باری آپ لوگ نے لکھا تھا، انشاءاللہ آپ لوگوں کے پاس لکھا ہوگا. اگر کسی کا کوئی سوال بچتا ہے تو پوچھ لیں، نہیں تو اسی میں ہی تھوڑا سا زیادہ رہتا ہے، باقی آپ آگے دیکھیں گے کہ آسان. کوئی ہینڈ ریز نہیں ہوئے، چلیں آگے بڑھتے ہیں. اس میں ہم لوگوں نے دیکھا تھا کہ نون ساکن کا رول، یعنی کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد کیا آ رہا ہے، نون ساکن کے بعد یا، پھر بھی ہم ادغام نہیں کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ادغام جو ہمیشہ 2 ورڈ میں ہوتا ہے، 2 ورڈ میں ہوتا ہے. جیسا کہ آپ نے یہاں دیکھا، پیچھے آپ نے دیکھا کہ 2 ورڈ میں ادغام ہو رہا تھا. نون پہلے ورڈ میں ہے اور جو یہ دوسرا لیٹر ہے یرملون کا وہ دوسرے ورڈ میں، یہ پہلے ورڈ میں ہے، یہ دوسرے ورڈ میں. سبھی آپ دیکھیں 2 ورڈ میں ہے نا. تو ادغام جب ہی ہوتا ہے جب یہ 2 ورڈ میں ہو. تو آپ یہاں پر ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ادغام کے رول تو کنڈیشنز تو آئے ہوئے نون ساکن کے بعد یا، لیکن یہ سنگل ورڈ میں. جب نون ساکن اور تنوین کا کوئی بھی رول سنگل ورڈ میں آئے تو اسے اظہار کر کے ہی پڑھتے ہیں، اور اس اظہار کو اظہار مطلق کہتے ہیں. آپ انشاءاللہ صرف اظہار بھی یاد رکھیں، ابھی تو ہے نا پھر لیول 1 کے لیے. تو آپ ظاہر کر دیں، اظہار میں ہم کو کیا کرنا ہوتا ہے، ظاہر کرنا ہوتا ہے. اور یہ پورے قرآن میں صرف 4 ورڈ ہی ہیں، دنیا، قنوان، صنوان اور بنیا. تو انشاءاللہ اگر آپ صرف ورڈ بھی یاد رکھیں تو بھی انف ہے.
या रूल याद रखें कि ये सिंगल एक ही वर्ड में आए हुए हैं नून साकिन और तनवीन के बाद, तो आपको मर्जिंग नहीं करनी है, तब भी इंशाल्लाह एनफ है। इसके बाद हमारा थर्ड था जो कि नून साकिन और तनवीन का तीसरा रूल है इक़लाब। इक़लाब क़ल्ब वर्ड से बना हुआ है, क़ाफ लाम बा। क़ल्ब के माने होता है दिल, दिल का। और आप यहाँ इसकी मीनिंग देख रही हैं कि ये इसकी मीनिंग क्या लिखे में बदलना। असल में क़ल्ब का जो नाम, इसका मीनिंग यही बनता है कि बहुत जल्दी जल्दी इसमें ख्यालात आते हैं, बदलता है जल्दी जल्दी, इसमें एक ख्याल आदमी यानी पलटता रहता है दिल, इस वजह से इसका नाम क़ल्ब है। तो इक़लाब के माने होते हैं बदलना, पलटना, किसी चीज को किसी चीज से रिप्लेस कर देना। ठीक है, तो हम लोग किस चीज को किस चीज में रिप्लेस करेंगे? नून साकिन और तनवीन के बाद अगर आप बा लेटर देखेंगे, सिर्फ बा, अगर सिर्फ बा लेटर देखेंगी तो आप क्या करेंगी? नून साकिन, नून को हम मीम में बदल देंगे, इसलिए इसका नाम इक़लाब है। ठीक है, तो नामों से ही आप इंशाल्लाह याद रखें कि जब आपको बदलना करना पड़ेगा तब आप उसको, अभी हम लोगों ने पूरा नून हटा के उसको मीम बना दिया है, तो इसको हम पढ़ते। और ये कैसा होता है? गुन्ना, गुन्ना के साथ होता है, गुन्ना और इख्फा के साथ होता है। तो इख्फा किसे कहते हैं? छुपाना। ये दोनों ही एक ही लेटर, यानी कि मीम और बा दोनों हुरूफ शफवी हैं, यानी कि होठ वाले हुरूफ हैं, इसलिए हमको ज्यादा इसको इख्फा का काम इतना नहीं करना पड़ता। सिर्फ आप गुन्ना भी कर दें तब भी एक जो है वो कंप्लीट हो जाता है। और हम पढ़ते हैं बर्रम बिवालिदैहि। फिर जो बर्रम आपने पढ़ा, ये अब जब यहाँ तनवीन लिखा था, लेकिन आपने इसके एक रॉ को फतहा के साथ मीम में मिलाया। इसकी स्पेलिंग कैसे करते हैं? बा फतहा रा शद्दा बर, रा फतहा तीन मीम सुकून रम। ठीक है, यहाँ पे आपको मीम सुकून नहीं दिख रहा है, लेकिन हमने इसको पूरा चेंज किया है। आप जो लिखा देख रही हैं वही कहती जाए। क्या कहेंगे आप? रा फतहा तीन मीम सुकून रम, बर रम। बाकी सब बस ये बा कसरा बी वाव फतहा। तो स्पेलिंग जिनके पास नहीं लिखी है लिख लें, क्योंकि अगर आप अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से आपके पास नोट कंप्लीट है और आप आगे पढ़ाना चाहेंगी और आप स्पेलिंग ही नहीं करा पा रही होंगी, तो ये फिर एक वीक पॉइंट है आपका। तो इंशाल्लाह आप अच्छे से नोट बनाएं। जब आप पढ़ रही हैं तो सारी चीजें कंप्लीट होनी चाहिए, ताकि आप अल्लाह का काम आगे करती रहें, बढ़ाएं इसको आगे। तो इसी तरह फिर आप जब यहाँ स्पेलिंग करेंगी तो क्या कहेंगी? मीम कसरा मीम सुकून, क्योंकि हम नून को यहाँ पे हटा के मीम में बदल चुके हैं, तो आप कहेंगी भी वही स्पेलिंग करते वक्त, मीम कसरा मीम सुकून मीम, बा फतहा बा, हा कसरा या सुकून। इसी तरह से स्पेलिंग पूरी होगी। जब आप स्पेलिंग कर लें फिर उसको पढ़ें तो पढ़ें मिम बहीमतिल अनआमी, इस तरह से, यानी कि स्पेलिंग करने में तो नहीं, लेकिन बाद में आप इसमें गुन्ना करेंगी और खींच के पढ़ेंगी। तो बस इक़लाब का छोटा सा ही रूल है, और सिर्फ एक ही इसका लेटर है। नून साकिन और तनवीन के बाद बा का आ जाना। बा, अभी तक हम लोगों ने इज़हार में 6 लेटर लिए, हुरूफ हल्की, हमजा हा आइन हा गैन खा। उसके बाद इदगाम में 6 लेटर लिए, जो कि यरमलून का ग्रुपिंग वर्ड करके याद किया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने। इक़लाब में सिर्फ और सिर्फ बा आया। चलें अल्हम्दुलिल्लाह, लास्ट का जो बचा हुआ है, इसके अंदर जितने भी बचे हुए लेटर्स आते हैं वो सारे के सारे आ जाते हैं। कुछ लोग इसे भी याद करते हैं, वैसे तो इसे याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो आपने पहले वाले छोड़ दिए, पहले 6 ले लिए थे, उसके बाद फिर से इदगाम में 6 आ गए थे, फिर एक आया बा, उसके बाद जो भी बच गए हैं आप उसके साथ इख्फा करेंगी। इख्फा के मायने देखें, इख्फा के मायने होते हैं छुपाना। इख्फा को आप खुफिया, खफी, छुपा हुआ, इस तरह से याद रख सकती हैं। तो इख्फा का जब आप करें रूल, तो आपको क्या करना होगा? आपको सेम चीज करनी है, नून को छुपा के पढ़ना है। कहाँ छुपाना है? आगे वाले हुरूफ के मखरज के करीब, यानी कि नून आपको पूरा जाहिर नहीं कर देना है, इजहार नहीं करना है, नून को छुपा छुपा के पढ़ना है। तो ये कोई नई चीज नहीं है कि ये अरबी में क्या है, कैसे नून को छुपा, ये हर लैंग्वेज में होता है। आप देखेंगे कि हिंदी में, उर्दू में जब हम पंखा कहते हैं तो उसमें नून, या जो हम लोग छोटा सा नून ना लिखते हैं उर्दू में भी, तो पंखा नहीं कहते, वहां पर भी हम नून को छुपा रहे होते हैं। तो ये नून के साथ हम हमेशा ही हर लैंग्वेज में करते हैं, कोई नई चीज नहीं है कि ये क्या था, अभी तक तो हम कुन तुम कहते थे, अब ये क्या बता रही हैं कि नून को छुपाओ, नई चीज नहीं है। अरबी में भी ये चीज आपको नून के साथ कई जगह पे करनी पड़ेगी। जैसे कि कंघा, पंखा, घंटी, ये सारे नहीं, घंटी में तो नून बिल्कुल क्लियर सुनाई दे रहा है, ये नहीं। लेकिन हाँ, कंघा, इसमें आप देखें कि ना होता है, लेकिन हम लोग ज्यादातर पढ़ते नहीं है। अंकल, अनकल नहीं कहते हैं, अनकल नहीं कहते हैं, अंकल कहते हैं। यहाँ पर हम भी एन को छुपा रहे हैं हम, तो ये नून के साथ हर लैंग्वेज में ये करना पड़ता है। तो इफ़ा में आप क्या करेंगी? सेम वही करें जैसे कि आप अंकल में कर रही हैं, और नून को छुपाएं, लेकिन इसके साथ साथ आपको गुन्ना करना होगा। कैसे?
اور آگے والے چھپانے کا طریقہ کیا ہے؟ نون کی میں آپ کی زبان جو ہے وہ پریپیئر ہے آگے والے مخرج کو بولنے کے لیے. جیسے آپ کو تا کہنا ہے، تا کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ زبان کی نوک اور اوپر والے دانتوں کے پیچھے کا جو مسورے ہیں بس اوپر والے دانتوں کے جڑ میں چلتا ہے تا تا. وہاں پر آپ نہ لگا کے بالکل بھی آپ کیونکہ نون بھی وہیں کا لیٹر ہے تو آپ کو تھوڑا سا دور رکھ کر کے نون کے مخرج پہ آپ کو زبان کو ٹچ نہیں کرنا، بس تب آپ کا اخفا بن جاتا ہے. کنتم اور حرف لثویہ. اس کے بعد تا. تا میں تو بالکل کلیئر، آپ تا کہنے کے لیے زبان کی نوک باہر رکھیں اور پھر نون کو کھینچیں اور کہیں منصورن. تو جو آپ نے نون کو کھینچا ہے، آپ نے نون کو چھپایا کہاں پر؟ آگے والے حروف کے مخرج پر، اور زبان کی نوک آپ نے آگے والے حروف کے مخرج کہنے کے لیے ریڈی رکھی، پھر آپ نے نون کو کھینچا. منصورن من جوع. من جوع نہیں ہے، من جوع. عند. اس طرح سے نون کو آپ چھپائیں اور پھر آگے والے یہ سارے کے سارے انشاءاللہ اپنے اپنے مخرج پر الگ الگ جائیں گے. اس کے بعد زال لیٹر ہے. زال بھی حروف لثویہ ہے، زبان کی نوک باہر رہے گی جب آپ نون کو کھینچیں گی. انذرناکم. ٹھیک، انذرناکم. را کو ہیوی کرنا ہے، زال سیدھا رکھنا ہے. کے بعد ہے لیٹر زا. زا حروف صفیر تا وزن ساؤنڈ تو آپ دات لے کے ہی نون کو کھینچے. فَإِن زَلَلْتُمْ. فَإِن زَلَلْتُمْ. سین سیم اسی طرح سے. الانسان. شین بھی دانت زبان کی نوک موسٹلی آپ دیکھیں گی کہ جو نیچے کے دانت ہیں اس کے جو مسوڑے ہیں وہاں پر ٹچ ہوتا ہے تو اخفا آپ کا اچھا ادا ہو جاتا ہے. انشأکم. جب آپ کا آگے کا لیٹر ہیوی ہو تو نون کی اخفا کی صفات بھی آپ کو ہیوی کرنی ہوگی. کیسے؟ ما نہیں، ینصرکم. ینصرکم نہیں، ینصرکم. آپ کو نون کو ہیوی کر کے کرنا ہوگا. ٹھیک، اسی طرح بہت بھی ہے آگے، پھر آپ کو بہت نون کو ہیوی کرنا ہوگا. منطوطین. تو ہیوی لیٹر. ینطقون. و انظروا. فا. فا کا مخرج کافی دور ہوتا ہے، یعنی کہ ہمارے اوپر کے دانت جو ہیں نیچے کے ہونٹ میں ٹچ ہوتے ہیں اور پھر ہم اس کو فا کہتے ہیں. تو آپ اسی طرح نون کو جب آپ کھینچیں تو ریڈی رہیں فا کہنے کے لیے اور پڑھیں انفسکم. انفسکم. قاف بھی ہیوی لیٹر ہے، نون آپ کا ہیوی ہونا چاہیے اخفا. من قبل. منکم. کاف. اچھا، اس میں سے کسی نے ہم سے سوال کیا تھا اس سے پہلے کہ ان کو ایسا لگ رہا تھا کہ ادغام اور اخفا ایک ہی چیز ہے. تو آپ نے دیکھے ادغام اور اخفا وہ کہیں کہ وہاں پر بھی تو ہم نون کو مرج کر رہے ہیں، یہاں پر بھی نون کہیں کہیں پر کچھ آ رہا ہے. نہیں، آپ نے پورا نون کو کلیئر پڑھا ہے. ادغام میں تو ہم نے کیا کیا تھا، جب ہم ملا رہے تھے تو نون کو ہٹا رہے تھے. صحیح، ہم نے اس طرح سے ادھر کو جب پیچھے والے میں اس کو ملا لیا تھا. جیسے کہ اگر یہ مشدد ہو جاتا ہے، اگر آپ سے کہیں ادغام کیجیے تو آپ کہیں گی میم کو کاف میں ملائیں گی، مک. صحیح، لیکن اگر آپ سے کہا جائے اخفا کیجیے تب آپ نون کو پڑھیں گی، اس کو کھینچیں گی اور پھر آپ بس کیا کرنا ہے، کاف کی صفات کے ساتھ ساتھ ہمیں نون کو کھینچنا ہوتا ہے. منکم. ادغام بالکل الگ چیز ہے، اخفا بالکل الگ. اوکے، اس کے بعد ہمارا رول ہے شدہ. شدہ، تشدید، آپ جو بھی کہیں ایک ہی چیز ہے. اور اس میں کیا ہوتا ہے، جب کسی حرف پر شدہ لگا ہوا ہو تب آپ اس کو ڈبل کر دیتی ہیں. اور اس کا رول کیا ہوتا ہے کہ پہلے تو اس کی پہلی حرکت سے ہمیں پڑھنا ہوتا ہے اور ساکن کر کے، اور پھر دوسرا اس کو اس آگے والے لیٹر پر جو ہوتا ہے تگیو اس سے پڑھا جاتا ہے. اور شدہ میں کیا لکھا ہوا ہے کہ شدہ میں ایک طرح کی سختی پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں گے آپ با فتح با کہیں تو ایزیلی آپ کہہ لیں گی با، لیکن آپ کو اب با کہنا ہو تو جب آپ اب ملا رہی تھی اس وقت آپ نے ہونٹوں پہ زیادہ زور دیا، تو یہ جو یہ شدید تھوڑا سا اسٹرانگ چیز آتی ہے شدہ میں، اس لیے اس کا نام شدہ ہے. اور شدہ جس پہ لگا ہو تو اسے ڈبل کر کے پڑھا جاتا ہے. الحمدللہ ہم سب کو معلوم ہے، اسپیلنگ بھی آپ کو اچھے سے معلوم لکھ لیں. حمزہ فتحہ با، شدہ اب، با فتحہ با، اب با. اس طرح سے کی جاتی. کیسے؟ جب آپ ادھر سے آئیں حمزہ فتحہ با شدہ کہیں، با سکون نہیں. ٹھیک، اور پھر کہیں با فتحہ با.
अच्छा, वर्ड पे भी एक और चीज बताएंगे कि स्पेलिंग में क्या ध्यान रखते हैं। दूसरा इसका जो कायदा है वो ये कि नून और मीम पे जब शद्दा लगा होता है तब हम उसे गुन्ना करके पढ़ते हैं, सुम्मा इन्ना। ठीक है, क्यों? क्योंकि दो नून हो जाते हैं, दो मीम हो जाते हैं, तो जब आप पहला साकिन कर रहे होते हैं तो उसके बाद दूसरा नून पढ़ने के लिए हमें पहले उसका गुन्ना करना होगा। तो बस इतनी सी बात याद रखिए कि नून और मीम जब मुशद्दद होते हैं, मुशद्दद यानी शद्दा लगे हुए होते हैं, तब आपको उसके ऊपर गुन्ना करके पढ़ना है। तो यहाँ पर देखिए मिम्मा इस तरह से, लेकिन हक़ ज़म्मी इस तरह से। और स्पेलिंग के बारे में जो हम बता रहे थे वो ये कि जब आप शता को स्पेल करें तो आप पूरा उसे कह लें, पीछे नहीं जाए। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर ये वाले वर्ड में हम लोग देखते हैं कि अगर आप इसको स्पेलिंग करेंगी, अगर हम पढ़े ता फतहा ता, वाव फतहा जा, जीम शद्दा वज, फिर हम कह दें तवज, ये गलत। ठीक है, क्योंकि हमने अभी शद्दा को आधा ही स्पेलिंग किया था, आधा ही हिज्जे लगाया था, वाव फतहा जीम शद्दा वज जा फतहा जा। यहाँ तक जब आ जाएंगे तब आप पीछे बैठ जाके उसको पूरा कह सकते हैं। ठीक है, कभी भी आप शद्दा की स्पेलिंग करें या करवाएं बच्चों से तो आप कहें कि अगर वो इस तरह से पढ़ रहा हो बच्चा कि पीछे का आधा सिर्फ शद्दा को स्पेल करके उसने पीछे का पूरा वर्ड यहाँ से पढ़ना शुरू कर दिया, तो ये मिस्टेक है। आप से कहें कि शद्दा पूरा पढ़ लो। कैसे? ता फतहा ता, वाव फतहा जीम शद्दा वज, जीम फतहा जा, तवज्जा, हा फतहा हा, तवज्जह, इस तरह। ठीक है, तो शद्दा कभी भी अल्लाह का नाम के ऊपर भी शद्दा लगा होता है। अल्लाह के नाम के लिए और ज्यादा हम लोग रिस्पेक्ट और उसका ध्यान रखते हैं। क्या चीज? अल्लाह के नाम को आप आधा भी स्पेल करने के बाद अच्छे से पलट पलट के नहीं आए, पूरी स्पेलिंग एक साथ कर लें और पूरा वर्ड एक साथ हो जाए। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम की इज्जत के लिहाज से ये जब अल्लाह के नाम को आप स्पेल करवाएं शद्दा में तो ये चीज ध्यान रखें कि जब बच्चा आधा कह ले, आप भी आप लाम शद्दा हमजा फतहा लाम शद्दा अल्लाह फतहा, ये कहने के बाद आप पीछे से ना पूरा पढ़ लें हा के साथ जो होता है, तो फिर आप उसको कहें अल्लाहू, जो भी लगा जिस तरह से भी स्पेलिंग लिखी हो, लेकिन बीच बीच से काट काट के पीछे जा जाके वापस आना अल्लाह के नाम के साथ ये चीज नहीं करें। ओके, मीम साकिन का रूल है। अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह से हम लोगों ने नून साकिन और तनवीन के रूल दिए थे, मीम साकिन का कोई अपना जोड़ा नहीं है कि आप मीम साकिन के लिए उसके साथ कोई ये भी लगाएं कि मीम साकिन और तनवीन वगैरह। तो मीम साकिन सिर्फ और सिर्फ मीम साकिन है और उसके सिर्फ और सिर्फ 3 रूल हैं। एक रूल इसमें कौन सा नहीं है? इक़लाब इसमें नहीं है, हमें मीम को किसी में भी पलटना नहीं पड़ता है, बाकी हम अपने सारे काम करते हैं। तो इसलिए हम आप इसके जो तीनों नाम है आप वही तीनों नाम इसके अंदर पाएंगी, इक़लाब आप नहीं देखेंगी। तो पापा तो इंशाल्लाह इसमें इनके भी वही नाम है। क्यों? क्योंकि आपको वही ही करना है इनके साथ। तो आप देखेंगे कि ये पहला रूल है जिसमें आप यहाँ पर मीम साकिन के 3 क़ैद हैं, इज़हार शफ़ी, इख़्फ़ा शफ़ी और इदगाम शफ़ी। यानी कि हमें इसमें भी इज़हार करना है, इख़्फ़ा करना है और इदगाम करना है मीम को। तो अलग-अलग करने के लिए तो आप देखेंगी कि तो आप यही सब काम करेंगे। तो पहला हमारा क्या है? इज़हार। इज़हार शफ़वी इसका नाम है, क्योंकि नून साकिन के इज़हार के रूल का भी नाम इज़हार था और इसका नाम इज़हार अगर सेम सेम रहा, इसलिए शफ़वी मीम जो है वो होठों वाला, शफ़वी माने होता है होंठ वाला, तो होठों वाला ये इसके साथ आगे लगा हुआ, यानी मीम, मीम वाला रूल जब आएगा तो आप उसको पूरा कहें इज़हार शफ़वी। मीम साकिन और तनवीन के बाद बा और मीम को छोड़ के कोई भी हुरूफ आएगा तो हम इज़हार करें। आवाज नहीं आ रही है। आवाज कट रही है और आ भी नहीं रही है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मैम है ही नहीं क्लास में। नहीं मैम है, थोड़ा सा म्यूट किया था सॉरी।
चलिए ओके कंटिन्यू करते हैं। आवाज कट रही है क्या मेरी? नहीं मैम, अल्हम्दुलिल्लाह नहीं मैम अभी नहीं कट रही। अल्हम्दुलिल्लाह आपका, इसलिए इन लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है मैम। अच्छा, क्योंकि जिनकी तरफ क्योंकि किसी की तरफ अगर क्लियर आ रही है तो इसका मतलब इससे प्रॉब्लम नहीं, आपकी तरफ से उसको थोड़ा सा इंटर के करीब या कहीं दोबारा देखें तो इंशाल्लाह सही हो जाएगा। ओके, मीम साकिब के रूल पर हम लोग थे और हम लोग ने देखा कि इसके सिर्फ 3 ही नाम के हैं और पहला हम लोगों ने क्या देखा कि सिर्फ 2 लेटर के अलावा सारे के सारे अंदर में हम लोगों को क्या करना है, इजहार ही कर देना है। यानी कि मीम तो बहुत कम रूल है, आपको सभी को जाहिर ही करके पढ़ना है, ठीक है। सिर्फ बा जब आएगा तब हम कुछ करेंगे और मीम आएगा जब हम कुछ करेंगे। तो एक एक लेटर बेचारा बढ़ जाएगा, बा आएगा तो हम क्या कर लेंगे, बा आएगा तो हम इख्फा करेंगे, इख्फा, और मीम आएगा तो हम इदगाम करेंगे। चलो, तो बा और मीम के अलावा जितने भी लेटर आएंगे आप सबको जाहिर कर, अलम तरा यमशी वम्रअतुहु फज़ादहुम रहक़न। तो आपने देखा कि जितने भी आप ज्यादातर सब में आपको जाहिर कर करके पढ़ना है और इसीलिए मीम का कभी कभी मिस भी हो जाता है क्योंकि बहुत ज्यादा तो आ नहीं रहा होता है। तो कभी भी आप देखेंगे मीम साकिन के बाद बा, वैसे आप इसका रूल देखें, मीम साकिन के बाद मीम आता है तो उसके ऊपर आप देख रहे हैं कि शद्दा ऑलरेडी लगा हुआ है। तो ये तो हम लोगों ने अभी शद्दा वाले रूल में पढ़ा ना कि जब मीम मुशद्दद होता है तो हम उसको ऑलरेडी गुना करके पढ़ते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भी हमसे मिस नहीं होता है क्योंकि हमें मालूम है शद्दा देखते ही हम कह लेते हैं। कभी आपसे रूल का नाम पूछा जाए जब आप ध्यान करती हैं ओके इसके पीछे मीम साकिन है और उसके बाद मीम आया है तो इसका नाम है इदगाम शफवी। लेकिन तिलावत में इंशाल्लाह जब आपने नून और मीम को गुना करना सीख लिया है तो आपका गुना मिस नहीं होता। जो मिस होता है वो मीम साकिन के रूल में बेचारा बा। तो जो बा है उसको हमें सिर्फ लेटर बा का ध्यान रखना है मीम साकिन के रूल में कि जब मीम साकिन के बाद आप बा देखेंगी तो उससे खींच के पढ़ेंगी। इसके अंदर भी इजहार इख्फा करके पढ़ना होता है। इख्फा में हम मीम को आगे वाले लेटर के साथ छुपाते हैं लेकिन आगे वाला लेटर हमारा बा ही है, ये भी हुरूफ शफवी है, ये भी हुरूफ शफवी है। तो इसमें इतना ज्यादा इख्फा यानी अल्हम्दुलिल्लाह आप गुना करेंगी तो दोनों सारी की सारी चीजें अदा हो जाती हैं। तो आप बस इसमें गुना मीम के साकिन के बाद बा को याद रखें कि उससे खींच के पढ़ना है। तो इंशाल्लाह आपका रूल जो है मीम का सारा अदा हो जाता है। कैसे, वमा हुम बिखारिजीना रब्बिशकुम बिलहक़्क़ि। तो इस तरह से जब अभी कभी भी आप मीम साकिन के बाद बा देखें तो आप क्या करेंगी, इख्फा शफवी। तो इस तरह से हमारे तीनों रूल अल्हम्दुलिल्लाह अदा हो गए। तो नॉर्मली एग्जाम टेस्ट में हम लोग इस तरह से भी पूछ लेते हैं कि जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ मा साहिबुकुम बिमजनून, यहाँ पर आपने देखा मीम साकिन के बाद मीम आया। ये आप रूल आपको मालूम होना चाहिए। एग्जाम में रूल के नाम भी इंशाल्लाह पूछे जाते हैं तो कोशिश करें कि अगर आप इंग्लिश में भी बता लें, उर्दू में भी, किसी भी तरह का आप नाम कि आप इसमें क्या काम कर रही हैं वो एनफ होता है इंशाल्लाह। रॉ सेकंड के रूल हो गए हैं और हम लोगों को इदगाम मद तक लेना है, सही। चलिए, रॉ के रूल अल्हम्दुलिल्लाह काफी आसान है, जैसा कि आप लोगों के अच्छे से नोट जिनके लिखे हुए हैं वो जरूर अपनी बुक खोल के ही जो चीजें आप लोगों को कम लग रही हैं या नहीं समझ में आ रही है प्लीज टैली करते जाए ताकि आपके नोट परफेक्ट हो सके। रॉ के ऊपर खुद फतहा या दम्मा लगा हो यानी कि जबर और पेश लगा हुआ हो तब हम उसे मोटा पढ़ते हैं, ठीक है। और अगर जेर लगा हो तो हम क्या करते हैं, बारीक पढ़ते हैं, जैसे कि रॉ और रू, लेकिन री जेर लगा हो तो हम बारीक पढ़ते हैं। अब अगर रॉ के ऊपर सुकून लगा हो तब हम क्या करते हैं, रॉ के ऊपर जब सुकून लगा हो तो हम उसके पीछे वाली हरकत को देखते हैं। अगर रॉ साकिन से पहले दम्मा और फतह है यानी जबर और पेश है तो हम उस रॉ को इसी रूल में लेके चले जाते हैं कि हैवी कर देते हैं। और अगर रॉ साकिन हो और उससे पहले जेर लगा हो जैसा कि बेरिज प्रिंट में रॉ साकिन से पहले जेर मिर्तु ये है मिर, तो आप रॉ को बारीक पढ़ेंगी, ठीक है। जब रॉ साकिन हो तो उससे पहले वाली हरकत देखते हैं और रॉ के ऊपर खुद हरकत लगी हो तब भी उसी हरकत को देखते हैं। रॉ मुशद्दद हो
تب بھی ہم را شدہ کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر کی حرکت کو ہی دیکھیں گے اور یہی کام ہی کریں گے جو ہم اللہ کے نام کے ساتھ کرتے ہیں کہ پیش اور زبر کے ساتھ ہم اسے ابھی کریں گے اور زیر کے ساتھ باریک، جیسے بسم اللہ اور اللہ، ان اللہ سب جگہ ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور رول ہے کہ را کے ساتھ آپ دیکھ رہی ہیں کہ را ساکن تھا اور اس سے پہلے والا ابھی ہم لوگوں نے پڑھا کہ کسرہ لگا ہو تو ہم اس کو باریک پڑھتے ہیں، لیکن کچھ کنڈیشنز میں اس کو ہیوی کرتے ہیں۔ کب؟ جب ان کے بعد آپ دیکھیں کہ یہ ورڈ آئے ہوئے لیٹر آئے ہوئے ہوں اور ایک ہی ورڈ میں ہو، ایک ہی کلمے میں ہو، المرصاد، ٹھیک، میر رو کے بعد صاد جو ہے وہ ہیوی لیٹر آ گیا، ایک ہی ورڈ میں ہے، آپ اس کو ہیوی کر لیں گے، جبکہ ابھی ہم لوگوں نے دیکھا تھا کہ ہم کو رو کے اوپر سکون اور زیر لگا ہو تو ہم باریک کرتے ہیں۔ کچھ کنڈیشنز ایسی ہیں کہ اس میں بھی ہمیں ہیوی کرنا پڑے گا، جیسے کہ رو ساکن کے بعد آپ رو ساکن اس سے پہلے کسرہ لگاؤ، زیر لگاؤ اور اس کے بعد ہیوی لیٹر ہو، ایک ہی ورڈ میں ہے۔ لاسٹ رول جو اس کا ہمارا ہے وہ یہ ہے کہ را ساکن سے پہلے حمزۃ الوصل آ جائے۔ حمزۃ الوصل کو ہم لوگ نے اچھے سے پڑھا تھا۔ حمزۃ الوصل وہ حمزہ ہوتی ہے جو ملا کے پڑھتے وقت نہیں پڑھی جاتی ہے، جیسے کہ آپ یہاں دیکھتے ہیں خیر الحاکمین، تو آپ نے رو کو ڈائریکٹ ال میں ملا دیا، لیکن اگر آپ سے کہیں الحاکمین پڑھیں تو آپ اس کو حمزہ کو پڑھتی ہیں، اسے حمزۃ الوصل کہا جاتا ہے۔ تو اگر را ساکن سے پہلے آپ کو کہیں پر بھی حمزۃ الوصل دکھ جائے تو آپ اس رو کو ہمیشہ ہیوی کریں گی، چاہے زبر سے پیش کسی سے بھی پڑھا جائے۔ اس کا ایک ایگزامپل یہ ہے المطمئن، اگر رک گئی اور پھر آپ آگے کہیں ارجعی، تبھی آپ کو رو کو ہیوی ہی لینا ہے، اور اگر کنٹینیو کریں گے المطمئن ترجعی تبھی آپ کو ہیوی کرنا ہے۔ اچھا، آپ کے 30 پارے کے قرآن میں سپارے میں آپ نے دیکھا کہ ارجعی میں کوئی بھی زیر نہیں لگی ہوئی تھی، تو وہ بھی ہم لوگوں نے سیکھ کیا تھا کہ اگر را ساکن اگر حمزۃ الوصل ہے اور اس کے ال نہیں ہے، ال پہ تو ہمیشہ فتحہ ہی رہتا ہے، ال نہیں ہوتا، ال کے ساتھ آپ کو ہمیشہ فتحہ ہی لینا رہے گا، لیکن اگر آپ کو اس کے بعد کوئی بھی اگر ورڈ دکھے گا تو آپ کو تیسرے والے کی حرکت دیکھنا ہوگا، فتحہ ہوگا، جیسے اس میں تیسرا لیٹر کون سا، الف پہلا ہو گیا، را دوسرا ہو گیا اور ہا تیسرا ہو گیا، ہا کے اوپر جو بھی زبر سے پیش لگا ہے، اگر وہاں پر زبر اور پیش ہے تو آپ نہیں، زبر اور زیر ہے تو آپ زیر لگا کے پڑھیں گی، پیش ہے تو آپ پیش لگا کے پڑھیں گی، زبر اور زیر کے ساتھ ہم زیر لگاتے ہیں، پیش کے ساتھ ہم پیش لگاتے ہیں۔ اوکے، یہ ریٹن میں بھی ہے انشاءاللہ رول، آپ لوگوں کے پاس لکھے ہوئے بھی ہیں اور گروپ میں آ رہے ہیں کہ نہیں، دیکھا نہیں، ہم ٹیچر کو بولتے ہیں کوشچن آنسرز کے شکل میں بھی ہیں انشاءاللہ، تو آپ سب کی آسانی کے لیے وہ بھی بھیج دیے جائیں گے یا پھر بھیجے جا رہے ہوں گے۔ تو ہم کیسے پڑھتے ہیں، چاہے اس کو ملا کے پڑھیں چاہے اس کی حمزۃ الوصل سے پڑھیں، ہم ہمیشہ اس را کو ہیوی کریں گے۔ المطمئن ارجعی، اگر اور کنٹینیو المطمئن ترجعی رب رب اوکے، یہاں پہ ربی ارحمہما، کنٹینیو ربی ارحمہما، را کو ہیوی پڑھیں گے، ٹھیک۔ را ساکن میں کسی کو سوال؟ قمری اور شمسی میں انشاءاللہ ہم لوگ نے بس یہ دیکھا تھا کہ کس کا لام پڑھنا ہے، کس کی حمزۃ الوصل پڑھنا ہے، نہیں بس اتنا ہی۔ تو اور قمری اور شمسی کو بچانے کے لیے آسان طریقہ ہے کہ ال کے بعد اگر آپ کوئی ایسا لیٹر دیکھیں جو کہ شمسی والے میں سے ہو، قمری والے میں سے ہو، تو آپ کیا کریں گے، کیسے پہچانیں گے کہ قمری ہے کہ شمسی ہے؟ جس کا لام پڑھا جا رہا ہوگا وہ قمری ہوگا، القمری، القمر قمری پڑھا جا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر سکون لگا ہوگا، اور جن کے لام نہیں پڑھے جا رہے ہوتے ہیں وہ آپ دیکھیں گی کہ وہ شمسی ہوتے ہیں، جیسے الشمس لکھا تو ہوتا ہے لیکن پڑھتے نہیں ہیں، اور اس کی کیا نشانی ہے کہ اس کے لام کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، لیکن اس کے آگے والا جو حروف ہے اس کے اوپر آپ دیکھیں گی کہ شدہ لگا ہوتا ہے، ٹھیک، اس کے اوپر شدہ لگا ہوتا ہے، جیسے کہ ہم سین لے لیتے ہیں اور کیسے پڑھتے ہیں اسا، تو جس بھی آپ ال کے ساتھ لام کے اوپر سکون دیکھیں تو اس کے آگے والا لیٹر آپ پہچان جائیے کہ یہ قمری ہے، اور جس کے اوپر آپ شدہ دیکھیں گی تو آپ کیا پہچان جائیں گی کہ یہ شمسی ہے، بس اتنا ہی رول ہے اس کا۔ حمزۃ الوصل ہم لوگ پڑھ چکے ہیں کہ اس کو ہم لوگ ملا کے پڑھتے وقت نہیں پڑھتے ہیں،
अल्लाह के नाम का भी काफी आसान रूल है, आपको मालूम है कि वही रॉ वाला कि जब आप देखें कि अल्लाह को फतह और दम्मा के साथ करना है तो आप अल्लाह के नाम को हैवी कर, कसरा के साथ करना है तो आप बारीक करें, ठीक है। अल्लाहु नारुल्लाहि बिल्लाहि, तो ये इसी तरह से आप तिलावत करती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये रूल आप सभी को पक्के से अच्छे से याद हो गया है, अप्लाई करने में भी और पढ़ने में भी। लास्ट चैप्टर जो आप लोगों का एग्जाम का है मद है, तो इंशाल्लाह इसको भी देख लीजिए। 4 मद सिर्फ हम लोगों ने इसमें पढ़े हैं। पहला, मद के माने क्या होते हैं? मद के माने होता है बढ़ाना, ठीक है। जब आप 2 हरकत से और ज्यादा बढ़ा के ले जाएंगे तो वो मद कहलाएंगे। और हम लोगों ने सिर्फ इसमें थोड़ी सी चेंजिंग करी थी, कहने ने 7 लिखा, हम लोगों ने इसको 6 करा था और 4 to 5 करा था इसे ना। ये रूल आप लोग अपने पास भी कर ले कि किस किस जो सबसे ज्यादा खींचने हैं उनकी रेंज क्या रहेगी 6, और जो 4 to 5 यानी 4 भी हो सकता है 5 भी हो सकता है, सिर्फ 5 यहाँ पे लिखा हुआ है, 4 to 5 करते हैं, ठीक है, और इसको 6 करते हैं। पहला इसका मद है, 4 ही पढ़े हैं हम लोगों ने सिर्फ। पहला मद था मद वाजिब, जब नाम ही है इसका वाजिब, कोई चीज आपको वाजिब करनी पड़े तो आपको पता चल जाता है कि ये आपको काम वाजिब करना है, यानी कंपलसरी करना है। वाजिब के माने कंपलसरी, मतलब ये मद हमें कंपलसरी करना होगा। जब आप देखें, और आप हमेशा इसमें क्या अभी तक आप हुरूफ मद, पहले आपको कंडीशन क्या देखनी होगी कि ये जब कब मद बनते हैं, पहले तो हुरूफ मद मद्दा चाहिए होगा ना, हुरूफ मद्दा के बाद कोई चीज आएगी होगी तब ये मद बनेगा। हुरूफ मद के बाद अगर आप हमजा देखें असली शक्ल में, यानी असली शक्ल में कब लिखते हैं? जब एक ही सिंगल वर्ड में होता है, तब आप उस मद को मद वाजिब कहेंगी और 4 से 5 हरकत खींच के पढ़ेंगी, ठीक है, 4 से 5 हरकत खींच के पढ़ेंगी। और ये मद वाजिब है, हर हाल में आपको उसको पढ़ना ही होता है। शाअ उलाइका, ये मद वाजिब है सब। और आप देख रहे हैं कि इसकी हमजा असली शक्ल में भी लिखी हुई है। ये इसकी एक पहचान है। असल पहचान क्या है कि ये सिंगल वर्ड, मद भी एक ही में आया हुआ है और हमजा भी इसी वर्ड में आई। आगे आप देखेंगे कि मद पहले हरूफ में है और हमजा आगे। जब आप मद और हमजा एक ही जगह, एक ही साथ, एक ही वर्ड में देखें तो आप समझ जाएंगे मद वाजिब है। सेम हरूफ मद के बाद आपको हमजा दिखेगी, लेकिन इसमें क्या डिफरेंस है कि हरूफ मद एक वर्ड में होगा फीहा, और फिर दूसरे वर्ड में अबदन, माँ अलग वर्ड है, असहाब अलग वर्ड है। तो फी आयातिना, जब आप 2 वर्ड में अलग अलग जगह पे, पहले वाले में हुरूफ मद्दा देखें और दूसरे वाले में हमजा, तो आपको पता चल जाएगा कि ये मद जायज है। जायज मद क्या होता है कि आप करना चाहें तो कर लें, छोड़ना भी चाहें, आप स्पीड से पढ़ना चाह रही हूँ तो उसे छोड़ भी सकती हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए कि एक तिलावत आप करने बैठी, पहली लाइन का पढ़ लिया, सेकंड का छोड़ दिया, फिर से पढ़ लिया, फिर छोड़ दिया। अब आप एक सीटिंग में आपने माइंड बनाया कि मैं फास्ट रीडिंग करूंगी तो पूरे के पूरे आप छोड़, या फिर पूरे के पूरे आप पढ़ने बैठी हैं तो पूरे के पूरे पढ़ें एक तिलावत, ठीक है। ओके, इसका भी सेम रूल है, हुरूफ मद के बाद हमजा का आ जाना। लेकिन हमजा इसमें आप देख रहे हैं कि अपनी असली शक्ल में नहीं लिखी हुई, अलिफ के ऊपर लिखी हुई। अलिफ के ऊपर हमजा लिखी हो या फिर सिर्फ अलिफ के ऊपर ऐसे फतहा या गम्मा ऐसे लगा हो, तब भी वो क्या कहलाता है? हमजा कहलाता है ना। तो आपको अगर अलिफ के ऊपर कुछ लगा दिखे तो आप समझ जाएंगी कि ये अभी हुरूफ मद के बाद हमजा अलिफ की शक्ल में आई। यानी आप एक और चीज देखेंगे कि ये 2 अलग अलग वर्ड में आई। ये मद्दे जायज होता है, इनको भी 4 से 5 हरकत खींचते हैं। मद्दे लाजिम, मद्दे लाजिम क्या है? नाम ही जैसे आपको पता, लाजिमी करना है आपको, ठीक है। इसकी रेंज सबसे ज्यादा होती है और 6 हरकत होता है। तो जब 6 हरकत आप इसे खींचेंगे, इसकी पहचान क्या है कि ये वाले मुझे 6 हरकत खींचना है। हुरूफ मद के बाद आप देखेंगे कि सुकून या फिर शद्दा आ रहा है, ठीक है। ये था हुरूफ मद। कहाँ है हुरूफ मद? ये हुरूफ मद है। और इसके बाद आप क्या देख रही हैं कि ऑफ के ऊपर क्या लगा हुआ है? शद्दा। जब आप हुरूफ मद के ऊपर हुरूफ मद के बाद तशदीद देखेंगी, तब आप उसको मिलाएंगी और क्या करेंगी? मद्दे लाजिम करेंगी और वो 6 हरकत खींच के पढ़ा जाएगा। 4-5 जो आप कर रही थी वाजिब और जायज को, उससे सबसे ज्यादा ऐसे खींच के पढ़ेंगी। कैसे? अल-हाक़्क़ा। दूसरी चीज इसके अंदर हम लोग ने और देखी थी कि जब आप इसके मद को शद्दा में मिलाएंगी तो आप नबर करेंगी। नबर क्या होता है? आवाज को थोड़ा सा ऊंचा ले जाना। अल-हाक़्क़ा,
قاف، یہ جو ہم نے حق آواز کو تھوڑا سا جھٹکا دیا، ضالین آواز کو تھوڑا سا اونچا کیا، یہ کیوں ہمیں کرنا پڑتا ہے؟ تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ جب آپ مد ملا رہی تھی، کھینچ رہی تھی، تو یہاں آ کے آپ نے اس کو لام میں ملا دیا ہے، اگر ہم اس کو یہاں پہ آواز اونچی نہیں کریں گے تو ایسا لگے گا کہ ہم کہہ رہے ہیں ضالین، ضالین لگے گا، اور شدہ بیچارہ مس ہو جائے گا، بالی نہیں ہے یہ، با اور یہ لی نہیں ہے، تو آپ اس کا سکون ظاہر کرنے کے لیے تھوڑی سی آواز کو اونچا کرتے ہیں شدہ میں، اور سکون میں کیا کرتے ہیں سیدھے مد کو ملا دیتے ہیں، لیکن 6 حرکت آنا، اس کے بعد لاسٹ ہمارا مد ہے مد عارض للسکون، اس کا پورا نام ہے مد عارض للسکون، یعنی سکون کی وجہ سے عارضی سکون جو ہم لگا رہے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے آنے والا مد۔ تو عارضی سکون کیا ہوتا ہے؟ یعنی کہ وہاں پر سکون لگا تو نہیں تھا، ہم نے لگایا ہے، عارضی معنی ہوتا ہے ٹیمپریری۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب ہمیں رول معلوم ہے کہ جب ہم کسی ورڈ پہ رکتے ہیں کہیں پر بھی، تو ہم اس میں کیا کرتے ہیں کہ آخر والے کو ہم ساکن کر دیتے ہیں، یہ کمپلسری ہے آخر والے کو۔ آپ اس میں کیسے پڑھتے ہیں فرارا، اس کا الف ساکن ہو جاتا ہے اور یہ الف مد بن جاتا ہے نا، آخر والا جو ہے وہ ہمیشہ ساکن ہی رہتا ہے رکتے وقت، تو آپ وہاں پہ لگا نہیں ہے، آپ لگا رہی ہیں، تو اسے کون سا سکون کہتے ہیں؟ عارضی سکون، ٹیمپریری سکون۔ تو جب آپ ٹیمپریری سکون لگائیں اور اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ حروف مد، تب آپ اس کو 2، 4 یا 6 حرکت کھینچ کے پڑھ سکتی ہیں، اس مد کا نام ہے مد عارض للسکون، ٹھیک ہے؟ اور اس میں آپ کی چوائس ہے، آپ ایک تلاوت میں چاہے سے 2 لے لیں، چاہے 4 لے لیں، چاہے 6۔ الصراط المستقیم، اس طرح سے آپ اس کو کھینچ کے پڑھ سکتے ہیں۔ وقنا عذاب النار، اگر رکنا ہے، نہیں رکنا ہے وقنا عذاب النار، تب یہ 2 ہی حرکت اپنا نارمل مد سے پڑھا جائے گا، لیکن کنٹینیو کرنا ہے، آپ کو رکنا ہے وہاں پر، تو آپ 2، 4 یا 6 میں سے چلیں۔ ماشاءاللہ آپ لوگوں کا کافی سارا ٹائم آج لے لیا ہے، اور آپ لوگوں کو جو تلاوت سنانی ہے اس میں آپ ٹائم دے لیں، کسی کے کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں، ٹیچرس آپ لوگ میٹنگ بھیج دیں۔ اگر کسی کا کوئی سوال ہے گرامر کے لحاظ سے، تلاوت میں کوئی آپ کو کمی رہتی ہے، اس میں کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ لیں، نہیں تو انشاءاللہ میٹنگ کر سکتے ہیں، اور ایگزام میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اوکے، الحمدللہ کسی کا بھی کوئی سوال نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ایگزام کو برکت والا ثابت کرے، یعنی کہ یہ ایک کوئی برڈن نہیں ہے آپ لوگوں پہ، یہ ایک اللہ سے دعا ہے کہ اس کے ذریعے آپ لوگوں میں پختگی آئے، آپ کے جو رول بچے رہ گئے تھے اور جو آپ سنانے کے لحاظ سے آپ پریکٹس کریں گی، آپ کی تلاوت میں سدھار آئے گی، یہ صرف اور صرف یہی مقصد ہے کہ آپ لوگوں کی تلاوت سدھر جائے، رول مضبوط ہو جائیں، جو کمی رہتی ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی برکت سے پورے کرا دے، بس۔ تو یہی دعا مانگ کے آپ لوگ بھی انشاءاللہ کمپلیٹ اسے کریں، یہ ایگزام جو ہے وہ کوئی برڈن نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے یہ ایک نظام ہے ہم سبھی کے لیے کہ اگر ایگزام کے بعد آپ دیکھیں، اگر ایگزام نہیں دینا ہوتا ہے تو آپ دیکھیں آپ کے نوٹس انکمپلیٹ بھی ہیں، نہیں پورے ہیں، تب بھی ہمیں کوئی فکر نہیں، کہیں چیک نہیں کرانا، کسی کو بتانا نہیں، اور کہیں کہا جائے کہ آپ سے کل پوچھیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں اسی طرح سے اس کی تیاری۔ اوکے، انشاءاللہ میٹنگ بند کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام السلام وعلیکم ورحمۃ السلام اللہ رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر، وانتم جزاکم اللہ خیر، اللہ